बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाजरीन, मैं हूं मोहम्मद शाहिद सईद और आप देख रहे हैं रियल सक्सेस यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे और माह रमज़ान के मुक़द्दस महीने की बरकतें और इसकी रहमतें समेट रहे होंगे, अपनी झोलियां भर रहे होंगे। तो आज का जो मेरा टॉपिक है वो इसी के ऊपर है कि हम बड़े ताबेदार बनते हैं, बड़े आशिक रसूल बनते हैं, बड़े अल्लाह के अहकामात की पाबंदी करने वाला अपने आप को समझते हैं। तो हदीस की रोशनी में हमारा लेवल क्या है और हम किधर खड़े हैं, आज मैं आपको ये समझाने की कोशिश करूँगा। एक हदीस का मफ़हूम है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा मस्जिद नबवी में खुतबा दे रहे थे। आप मिंबर पर बैठे थे और ख़ुतबा दे रहे थे। सहाबा आपके आगे बैठे थे और इस खुतबे को सुन रहे थे। मजमा ज़्यादा होने की वजह से कुछ सहाबा जो है वो किनारों पर, सफ़ों के किनारों पर, मस्जिद के किनारे पे खड़े थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें फरमाया, ए मेरे सहाबा बैठ जाओ। तो एक सहाबी हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, जो कि बाहर से मस्जिद की तरफ आ रहे थे और अभी रास्ते में सड़क पर थे, जूतों वाली साइड पर, जब उनके कानों में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज़ मुबारक पहुँची तो वो सहाबी हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वहीं पर बैठ गए। और जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबा देकर फारिग हुए और हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मिले तो उसने फरमाया, ए अब्दुल्ला, मैंने तुम्हें तो नहीं कहा था कि बाहर बैठ जाओ, मैंने तो जो सहाबा मस्जिद के अंदर खड़े थे उन्हें कहा था कि बैठ जाओ। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी आवाज़ मेरे कानों में पड़े कि बैठ जाओ और मैं अमल न करूं, मेरी क्या मजाल है। ये थी सहाबा कराम की इत्तबा कि आपकी आवाज़ मस्जिद से बाहर कानों में पड़ी, हालांकि उनको पता था ये आवाज़ उनके लिए नहीं है, मस्जिद के अंदर मौजूद मजमे के लिए है, लेकिन इत्तबा ज़रूरी थी और ये इत्तबा करके दिखाई। ऐसे तो सहाबा नहीं बन गए, ऐसे तो अल्लाह ने फटे हुए कपड़ों से, फटे हुए जूतों से उनको इज़्ज़त नहीं दी, ऐसे तो अल्लाह उनकी दुआएं नहीं सुनते थे, ऐसे तो अल्लाह ने परिंदों जानवरों को उनके ताबे नहीं किया था। ये इत्तबा थी, अल्लाह और अल्लाह के नबी की इत्तबा की वजह से अल्लाह ने सहाबा को इतनी इज़्ज़त दी। आज हम देखें हमारे साथ क्या हो रहा है। आज हमारे फटे हुए कपड़े नहीं हैं, हम कॉटन के कपड़े पहनते हैं, अच्छे कपड़े पहनते हैं, अच्छी गाड़ियाँ हैं, अच्छे घर हैं, लेकिन इज़्ज़त नहीं है हमारे पास। हम जलील हो रहे हैं, हम दुनिया में रुस्वा हो रहे हैं। क्यों? क्योंकि हमने इत्तबा नहीं सीखी, अल्लाह और अल्लाह के रसूल की इत्तबा नहीं सीखी, जिसकी वजह से हम रुस्वा हो रहे हैं, जिसकी वजह से हम परेशानियों में घिरे हुए हैं, जिसकी वजह से हम मसाइल में घिरे हुए हैं। यही वजह है आज माह मुक़द्दस माह रमज़ान का 26वां रोज़ा है, जो कि ये महीना 2-3 दिनों का हमारे पास मेहमान रह गया है। मेरा रात को बाज़ार जाना हुआ किसी काम के सिलसिले में, मैं बाज़ार गया तो यकीन मानिए मुझे बाज़ार में चलने के लिए रास्ता नहीं मिल रहा था। ख़वातीन और मर्दों का इतना रश था मैं आपको बता नहीं सकता। लोगों की गहमा गहमी थी, ईद की ख़रीदारी कर रहे थे और ईद की शॉपिंग कर रहे थे। मैं जब बाज़ार से वापस आया, मेरा जाना मस्जिद में हुआ और जब मैं मस्जिद में पहुंचा, पहली सफ़ में, मस्जिद की पहली सफ़ में जो नमाजियों की तादाद थी वो 10 से 15 थी और ये हज़ारों की आबादी वाला मोहल्ला है। उसकी मस्जिद में 10 से 15 नमाजी खड़े नमाज तरावी पढ़ रहे थे। तो मेरे दिल से ये निकला, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। इस तरह तो इज़्ज़त नहीं मिलती, इस तरह तो अल्लाह की मदद मुसलमानों के लिए नहीं आया करती। 17 रमज़ान मुबारक जो कि गुजर गया, बदरी सहाबा की शहादत, 17 रमज़ान मुबारक को 313 सहाबा ने हज़ारों के लश्कर को शिकस्त दी थी। कैसे दी थी? अल्लाह की साथ मदद थी। भूखे प्यासे सहाबा, टूटे हुए जिस्म, कमज़ोर जिस्म, रोज़े के साथ कैसे अल्लाह ने फतुहात दी। फतुहात की वजह यही थी कि वो अल्लाह और अल्लाह के इत्तबा करते थे, सच्ची इत्तबा करते थे। अपनी जान से ज़्यादा उन्हें अल्लाह और अल्लाह का नबी महबूब था। आज हमारा माह रमज़ान कैसे गुजर रहा है? सियासी हलचल मची हुई है, सियासी गहमा गहमी है, ईद की ख़रीदारी की जा रही है, लोग आ जा रहे हैं, रमज़ान का पता नहीं, रमज़ान की
رمضان کی بابرکت راتیں ہماری ان گہما گہمی میں، ان مشغلوں میں پڑھ کر گزر رہی ہیں۔ یہ باعث مقام ہے، یہ باعث عبرت ہے، عبرت کا مقام ہے کہ آج کا مسلمان کدھر جا رہا ہے، کس طرف جا رہا ہے، کہاں کر جا رہے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بد دعا کو یاد رکھیے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بد دعا کو یاد رکھیے۔ حدیث لمبی ہے لیکن ایک مختصر، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تین بد دعائیں دی۔ ایک بد دعا کا میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی میں آئے اور جب منبر پر تشریف فرما ہونے لگے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آمین، 3 دفعہ آمین فرمایا۔ میں آپ کو ایک بد دعا کا بتاتا ہوں۔ تو جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نیچے اترے خطبہ دے کر تو صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے آج آپ میں عجیب بات دیکھی کہ آپ نے منبر پر چڑھتے ہوئے آمین کہا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے میرے صحابہ، جب میں منبر پر تشریف فرما ہونے لگا تو جبریل میرے پاس کھڑے تھے، انہوں نے یہ بد دعا فرمائی، ہلاک ہو جائے وہ شخص جو رمضان کا مقدس مہینہ پائے اور اپنی بخشش نہ کروا سکے۔ اور میں نے کہا آمین۔ کیا جبریل علیہ السلام کی بد دعا کم تھی اللہ کے مقرب ترین فرشتے کی؟ اور اس بد دعا کی اثر اور اس بد دعا کو دیکھیں، حضرت جبریل علیہ السلام کی دعا پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آمین کہا۔ کتنی یہ بڑی بد دعا ہے۔ تو میرے بھائی دوستو، ماہ رمضان چنانچہ ایک بڑا حصہ گزر گیا، 3 دن باقی رہ گئے، تو ابھی بھی کچھ نہیں بگڑا۔ اللہ کی ذات انتظار میں بیٹھی ہے ہمیں معاف کرنے کے لیے۔ اللہ کی ذات چاہتی ہے کہ میرا بندہ مجھ سے معافی مانگے اور میں اس کو معاف کر دوں۔ 3 دن ماہ رمضان کے باقی ہیں۔ اگر صبح کا بھولا شام کو لوٹ آئے تو اس کو بھولا نہیں کہتے۔ ابھی بھی کچھ نہیں بگڑا۔ اس مقدس راتوں کو، ان مقدس لمحات کو ہم اپنی زندگی کے قیمتی ترین لمحات بنا لیں، ہم اپنی قیمتی ترین وقت بنا لیں اور آخرت میں بخشش کا سرمایہ بنا لیں۔ تو میں آپ سے یہی گزارش ہے میری، اللہ کے احکامات اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کریں۔ یقین جانیے، میں قسم اٹھا کے کہتا ہوں، جب ہم اللہ اور اللہ کے نبی کی اتباع کریں گے، اللہ ہماری مدد بھی ویسے کریں گے جیسے صحابہ کی کرتے تھے۔ اللہ کی مدد آئے گی، ہماری عزت ہوگی، ہمارا مقام ہوگا پورے عالم میں۔ آج ہم نے اپنا مقام کھو دیا ہے، آج ہم نے اپنا مقام کھو دیا، اللہ کی نافرمانیاں کر کے ہم نے آج اپنا بنایا ہوا مقام کھویا ہے۔ تو یہ مقام پھر مل سکتا ہے جب ہم سچی توبہ کر کے اللہ کے احکامات اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں پہ چلنے والا بن جائیں۔ 3 دن باقی ہیں، 3 دن صرف اس ماہ رمضان کے باقی ہیں۔ میں آپ سے یہ گزارش کرتا ہوں، ہاتھ جوڑ کے میں التجا کرتا ہوں کہ ان کو ہم قیمتی بنائیں، ہم ان کو قیمتی بنائیں، اپنی زندگی کا قیمتی ترین سرمایہ بنائیں۔ مجھے نہیں پتا، آپ کو نہیں پتا میں زندہ ہوں گا یا نہیں، آپ زندہ ہوں گے یا نہیں اگلے ماہ رمضان میں۔ تو اس ماہ رمضان کو ہم اپنی بخشش کا ذریعہ بنائیں اور اپنی دعاؤں میں ساری امت کی ہدایت مانگیں، ساری امت کو یاد رکھیں کہ جہاں مسلمان پریشان ظلم کا شکار ہے، سب کو ہم یاد رکھیں۔ تو اسی بات کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا اور یہ امید کرتا ہوں کہ آج کی میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی اور اس کو سننے کے بعد میں اور آپ سب اپنی زندگی میں اللہ کے احکامات اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے لے کے آئیں گے اور دوسروں تک پہنچانے کی، پھیلانے کی ایک سعی کوشش ہم کریں گے۔ اسی پیغام کے ساتھ، اسی ویڈیو کے ساتھ اور اسی ریکویسٹ کے ساتھ کہ اس ویڈیو کو شیئر کریں، لائک کریں، کامنٹ کریں تاکہ کوئی ایک بھی اس بات پر عمل کرنے والا بن گیا وہ آپ کی اور میری بخشش کا ذریعہ بن سکتا ہے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اپنے میزبان محمد شاہد سعید کو اجازت دیجیے، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔